की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है। सारे मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। कौमी और सूबाई असम्बलियाँ तोड़ दी गई हैं। सूबाई गवर्नर और वजीर हटा दिए गए। My fellow Pakistanis, I took over. I shall not allow the people to be taken back to the era of sham democracy. अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी। मैं हूं मेहर बुखारी। आज बात होगी पाकिस्तान की किस्मत पर, सियासतदानों के रवैयों पर। आज बात होगी कराची की बिगड़ती सूरत हाल पर, अमन व अमान पर, और बात होगी अल्ताफ हुसैन के लेटेस्ट स्टेटमेंट्स और बयानात पर और ANP के रद्द अमल पर। वेलकम टू क्रॉस फायर। नाज़रीन, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के इंतकाल से लेकर मुल्क के दो लख्त होने तक पाकिस्तान के अवाम को मुल्क में हुकूमतों के बनने और बिखरने के अमल से सदियों दूर रखा जाता था। लेकिन 1973 के बाद से हमारे यहाँ वो निज़ाम मुतारिफ करवाया गया कि जिसमें हुकूमत बनती भी अवाम की मर्जी से है और ख़त्म भी इसके फैसले से होती है। इस निज़ाम को उर्फ़-ए-आम में जमहूरियत यानी कि डेमोक्रेसी कहते हैं। हमारे यहाँ ये निज़ाम नाफिज हुए 38 साल हो चुके हैं, लेकिन अपनी किस्मत को देखिए कि इन 38 सालों में से भी 20 साल आमरीत खा गई। आज 5 जुलाई है। आज से ठीक 33 साल 364 रोज कबल यानी कि 4 जुलाई 1977 को पाकिस्तान के मुंतखब वजीर आजम के दबदबे का आलम यह था कि जब वो अमरीकी सफारत खाने में अमरीकी कौमी दिन की तकरीब में मेहमान खसूसी की हैसियत से शिरकत के लिए पहुंचे तो उनके चीफ अवामी स्टाफ ने उन्हें देखकर जलता हुआ सिगार अपनी पतलून की जेब में डाल लिया। और फिर इसी चीफ अवामी स्टाफ ने 4 जुलाई की आखिरी और 5 जुलाई की इब्तदाई सआतों में अपने इसी बास और कौम के मुंतखब करदा वजीर आजम को पहले गिरफ्तार किया, फिर मनपसंद जजों की अदालत के जरिए सूली पर लटका दिया। ये सानहा अहद रफ्ता का है, लेकिन आंख से लहू बनकर आज भी टपकता है। नाज़रीन, हम कहने को तो इस निज़ाम के मालिक हैं कि जहां हुक्म खल्के खुदा का लगता है, लेकिन इस निज़ाम को तहबाला एक बार नहीं बल्कि 3 बार किया गया। जिया की जुल्मत गई तो परवेज मुशर्रफ अपने काले उजाले ओढ़े आ गए। एक और वजीर आजम सूली चढ़ते चढ़ते बचा। ये दोनों सानहात मखलूक खुदा के लिए किसी लानत से कम नहीं। लेकिन हमारे सियासतदानों का क्या कीजिए जो आमरीत को भी अपनी अपनी ऐनक से देखते हैं। 5 जुलाई पीपल्स पार्टी के लिए तो यौम सियाह है, मगर मुस्लिम लीग नून शायद आज चुप के रोजे से है। इसी तरह 12 अक्टूबर मुस्लिम लीग नून के लिए बदतरीन दिन है, तो इसी दिन पीपल्स पार्टी की जबान बंदी हो जाती है। जनरल जियाउल हक के जिक्र पर मुस्लिम लीग नून के चेहरे पर अजब के साए फैल जाते हैं और जनरल परवेज मुशर्रफ का नाम सुनते ही पीपल्स पार्टी के होंठों पर साहिराना सी मुस्कुराहट उतर आती है। इन दोनों आमरीतों ने नुकसान मुल्क का किया, लेकिन दोनों बड़ी जमातें इन्हें मुल्क और कौम का मुजरिम समझने के बजाय अपना अपना इब्लीस समझती हैं। सवाल सिर्फ इतना है कि ये जमातें मिलकर आर्टिकल 6 की हद इन आमरों पर क्यों नहीं नाफिज करती, क्यों नहीं लगाती? जवाब इसका अगर शॉर्ट मुख्तसर तलाश किया जाए तो यह है कि कहां की जमहूरियत, कैसी जमहूरियत। और अगर तवील जवाब चाहिए तो वो ये है कि परवेज मुशर्रफ ने अपने आखिरी दिनों में अपनी कुर्सी बचाने के लिए जो हुकूमत डिजाइन की थी, यानी कि मुस्लिम लीग काफ और पीपल्स पार्टी की हुकूमत, वो आज कायम हो चुकी है। तो क्या ऐसी पर्दा गैब से तश्कील पाने वाली हुकूमतें आर्टिकल 6 जैसे पहाड़ उठा सकती हैं? और ऐसी ऑपोजिशनें जो अपने आमिर और गैर के आमिर का फर्क रखती हों, कोई मिसाल कायम कर सकती हैं? इन हालात में जो ख्याल अंदेशों के आईनों के सामने चीख उठता है वो ये है कि क्या हमने आमरीतों से कुछ नहीं सीखा? हमारे साथ रहिएगा, एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। बात होगी इसी सबक के ऊपर और बात होगी कराची के इशू के ऊपर। डोंट गो अवे। वेलकम बैक वंस अगेन टू क्रॉस फायर। आज यही डिस्कशन होनी है कि एक आमिर की डिजाइन करदा हुकूमत पीपल्स पार्टी और काफ लीग जो आज हमारे सामने
हमें नजर आ रही है। क्या आर्टिकल 6 को नाफिज कराना इसके बस की बात है? क्या ये पहाड़ उठा सकती है? और वो अपोजिशनें जो अपने आमिर और गैर के आमिर में फर्क करती हों, क्या वो कोई मिसाल जो है कायम कर सकती हैं? आज यौम स्याह पूरे मुल्क में मनाया जा रहा है, इसी से आगाज करेंगे। हमारे साथ आज मौजूद हैं चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी ऑन इंटीरियर पीपल्स पार्टी के रहनुमा और MNA अब्दुल कादिर पटेल साहब। हमारा साथ दे रहे हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा मखदूम मोहम्मद जावेद हाशमी साहब। लास्ट बट नेवर द लीस्ट हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्जिया निगार हमारे साथ मुजीबुर रहमान शामी साहब। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। पटेल साहब, आप ही से आगाज करूंगी, फरमा दीजिएगा कि क्या आज आपकी वही गवर्नमेंट यौम स्याह नहीं मना रही कि जो परवेज मुशर्रफ के नक्शे के मुताबिक बनी हुई है? जी नहीं मेहर, मैं आपके इंट्रो के आखिरी हिस्से से बिल्कुल भी मुत्तफिक नहीं हूँ। आपने ये जिक्र तो ठीक किया कि जी किस तरह जमहूरियत के जो है वो कई साल आमरीत खा गई, लेकिन आप इस बात को बिल्कुल भूल गई हैं। आपने बिल्कुल भी कहना गवारा नहीं किया कि परवेज मुशर्रफ के खिलाफ सबसे ज्यादा स्ट्रगल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने की। जावेद हाशमी साहब अगर जेल में रहे तो आप देखें कि सड़कों और ऐवानों पर कौन रहा, और इसी दौरान बीबी ने ग्रैंड अलायंस बनाया, और फिर जब पार्लियामेंट में दोबारा नून लीग आई तो उसके जरिए हमने परवेज मुशर्रफ को बाहर निकाला। मैं तो ये हैरान हूं कि इतनी बड़ी जदोजहद जो हमने जारी रखी, नून लीग भी हमारे साथ हुकूमत में वैसे कैसे आए, एनआरओ किस तरह बना और वापस कैसे उन्हें करता किया, ये भी बता दीजिए। ये सब कुछ आपको पता है, लेकिन मैं तो ये हैरान हूं कि आपने ये जिक्र ही नहीं किया कि किस तरह सड़कों और ऐवान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और नून लीग ने मिलके जो है वो मुशर्रफ का मुकाबला किया, अपने लोगों की जानें गंवाई, और आपने अक्सर ये कह दिया कि वो उस आमिर को सपोर्ट करते हैं, ये इस आमिर को। ये देखिए, डेमोक्रेटिक लोगों को आमिरों में आप तकसीम मत करें खुदारा। बड़ी मुश्किल से हम एक पॉइंट एजेंडा पे साथ हुए हैं कि अब कोई आमरीत पाकिस्तान में नहीं चाहिए, किसी शक्ल में भी हो, किसी सूरत में भी हो, वो नहीं चाहिए। तो लिहाजा इसको इसी तरह रहने दें। अगर 5 जुलाई को पीपल्स पार्टी की हुकूमत हटाई गई थी तो वो भी एक यौम स्याह है, और 12 अक्टूबर जिस दिन मुशर्रफ ने जो शब खून मारा वो भी एक यौम स्याह है। वो एक पार्टी पर था, वो एक पार्टी पर, मुझे इजाजत दीजिए, कहने का मकसद होंगे जी, कहने का मकसद ये है कि क्या आपने रेड कार्पेट नहीं दिया, क्या पासिंग आउट परेड नहीं हुई, क्या सलूट मार के परवेज मुशर्रफ को नहीं भेजा, क्या जरदारी साहब ऑन रिकॉर्ड ये नहीं कह चुके कि इन्होंने तो मुझे पक्का किया था कि ये तो गोल्फ खेलेंगे जाके, सियासत में कैसे उतर आए? क्या एनआरओ जो है आपने मिल के बैठ के एक आमिर के साथ नहीं डिजाइन किया? बस ये सवाल है। अच्छा, अभी मैं आपको एक एक करके बताऊं। अगर एनआरओ ये है तो एनआरओ इससे पहले भी कई हो चुके हैं। अगर ये एनआरओ गलत है तो दूसरे सारे पुराने एनआरओ की भी आप बात करें जो दूसरे पॉलिटिशियंस ने किए, रिकंसिलिएशन जो इससे पहले हुई है। रेड कारपेट आर्मी का एक अपना रूल है, अपना एक सिस्टम है। जब उनका कोई जाता है, चले हमने उनको हमने उसको रेड कारपेट दे दिया तो पिंडी ने उसको गिरफ्तार नहीं किया। लाहौर में उसको वही प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का प्रोटोकॉल मिला जब वो एक शादी में शिरकत के लिए गए। आप ये आपका जुर्म तो था ना, दूसरे मेरी बात सुन ले, मेरी बात सुन ले। आर्टिकल 6 का निफाज सूबाई हुकूमत ने करना होता है पटेल साहब। बात ये है आर्टिकल 6 का अभी तक आपने जिक्र नहीं किया, मैं करता हूं। मैं आपको रेड कारपेट और गिरफ्तार करने की बात कर रहा हूं। अच्छा, अब दूसरी आर्टिकल 6 पे आ जाते हैं। उसका निफाज सूबाई हुकूमत ने करना है जनाब। मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, अगर आप मुझे बात करने दें। देखिए, गिरफ्तार उसको सूबाई हुकूमत ने भी नहीं किया, वफाकी हुकूमत ने मैंने भी आर्मी को उसके हाल पे छोड़ा कि जी वो अपने जर्नल को किस तरह रुखसत करते हैं, क्योंकि ये पहली बार थी कि कोई जर्नल खून खराबे के बगैर जा रहा था। अब जिस भी तरह जा रहा है जाने दें। रही बात आर्टिकल 6, अच्छा फिर आपने एक बात की कि जी ये जो डिजाइन जमहूरियत जो है उसकी हुकूमत जो है मुशर्रफ की डिजाइन है। हमने इस पार्लियामेंट में तमाम पार्टियों को दावत दी कि आए हमारे साथ रहें। कुछ हमारे साथ ज्यादा अरसा रहे, कुछ हमारे साथ कम अरसा रहे। हमारी काफ लीग के साथ जंग रही, लेकिन जब तक उसको अवामी मैंडेट नहीं मिला था। जब उसको अवामी मैंडेट मिला उसके बाद हमने उस अवाम के मैंडेट के साथ अलायंस किया। और इस वक्त भी नून लीग में मैं कई अराकीन आपको ऐसे दिखा दूं जो पिछले असेंबलियों में काफ लीग के टिकट से मौजूद थे और मुशर्रफ के वकील थे, उसके दस्तराज थे, और एक आध तो ऐसे थे जिन्होंने उस शबे खून जिन्होंने उसको उस शबे खून मारने में सबसे ज्यादा जिन जर्नलों ने मदद की, आज वो नून लीग के रुकने कौमी असेंबली हैं। आप ये बात जिक्र मैं भी तो यही कह रही हूं पटेल साहब। हाशमी साहब अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी जानिब आती हूं। आप हाशमी साहब, मुल्क का कम उम्र तरीन वजीर बनने का एजाज आपको हासिल रहा, एक वो भी एक आमिर की कैबिनेट में, और फिर आपने लिख दी हाँ मैं बागी हूं अपनी किताब। अब 12 अक्टूबर 1999 में जब मुशर्रफ ने इक्तदार संभाला तो सबसे पहले जिस सियासतदान ने मुज़ाकरात की ऑफर की और बात छिड़ी, अनफॉर्चुनेटली वो बेनज़ीर भुट्टो ही थी। तो फिर एनआरओ भी इसी हुकूमत ने डिस्कस किया, हमने देखा। हम किस पे यकीन करें हाशमी साहब कि कौन जमहूरियत पसंद है पाकिस्तान में आज? पहली बात तो ये है कि
یہ حقیقت میں یوم سیاہ ہے جی یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ یوم سیاہ نہیں ہے ایک جمہوری حکومت کی بساط لپیٹی گئی لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں بلکہ دیکھیں اس وقت ہم لوگ جو ہیں پورے ملک میں حلوے کی دیگیں بانٹ رہے تھے میں بھی اس کا حلوے تقسیم کرنے والوں کے آگے پیچھے ہم پھر رہے تھے یہ تو ہوا اچھا اب دیکھنے کی بات یہ ہے جو ہم نے گناہ کیے اس یوم سیاہ بنانے کی بجائے ہم نے حلوے کی دیگیں تقسیم کی اور جب پرویز مشرف صاحب نے اقتدار سنبھالا تو تمام پولیٹیکل پارٹیز نے ایکسیپٹ مسلم لیگ نون تمام نے پہلے ان کو خوش آمدید کہا تو یہ در حقیقت میں نے 2-3 مرتبہ کہا ہے کہ ہم سیاستدانوں کو قوم سے معافی مانگنی چاہیے ہم نے غلطیاں کی ہیں جب فیصلے کرنے کا وقت ہوتا ہے تو اس وقت ہم کسی ڈکٹیٹر کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں ہم جسٹیفیکیشن دیتے تھے بھٹو صاحب نے خود 3 شہروں میں ماشاء اللہ لگا دیا وہ جمہوری رہنما تھے ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا یہ اس طریقے سے ہم ان کے اوپر باتیں ڈالتے جائیں گے پیپلز پارٹی ہم پہ ڈالتی جائے گی اور پارٹیاں بھی اسی طریقے سے اپنے آپ کو کہیں گے کہ وہ ذمہ دار ہیں ہم نہیں ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب نے غلطیاں کی ہیں اور جب تک آرٹیکل 6 وہ انووک ہوگا ہی نہیں کہ اگر ہم اپنی غلطیاں ماننے کی بجائے قوم سے معافی مانگنے کی بجائے ایک اپنے مصمم ارادے کے ساتھ یہ طے کریں کہ ہم کم از کم کسی ایک ڈکٹیٹر کو وہاں پہ آرٹیکل 6 اور خاص طور پہ جو پرویز مشرف ہے اس نے تو اور موقع دے دیا 2 دفعہ اسمبلیوں کو توڑ کے 2 دفعہ ہاشمی صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیجئے میں اسی تھاٹ کو آگے لے کے جا کے شامی صاحب کی جانب جاؤں گی شامی صاحب میں نے شروع میں بھی کہا آپ نے سنا ہوگا کہ ہر ایک کا اپنا اپنا ابلیس بنا ہوا ہے آج کسی کا ابلیس جو ہے وہ مشرف ہے کسی کا ضیاء الحق ہے قوم و ملک کے ساتھ جو تماشا کیا گیا ہے اس کی بات کوئی نہیں کرتا شامی صاحب بتائیں کہ یہ آمریت سے جتنی فلسفیانہ نفرت کا اظہار ہمارا میڈیا کرتا ہے اخبارات کرتے ہیں ہمارے انٹلیکچوئلز اور سیاستدان وہ کرتے ہیں کیا آج آپ کو یہ پوری طریقے سے یقین ہے کہ کوئی عامر اگر آئے گا تو اسے یہاں کوئی پولیٹیکل سپورٹ نہیں ملے گی کوئی کاف لیگ نہیں بنے گی کوئی پیٹریوٹ گروپ نہیں بنے گا پیپلز پارٹی کا دیکھیں میرے بات یہ ہے کہ جو کچھ ماضی میں ہوا ہے اس کے ہم سب ذمہ دار ہیں بالکل اس میں میڈیا بھی شامل ہے اس میں سیاستدان بھی شامل ہیں اس میں فوجی قیادت بھی شامل ہے جب ایوب خان کا ماشاء اللہ آیا ہے تو محترمہ فاطمہ جناب جو تھیں انہوں نے بھی اس کی پیٹھ تھپکی تھی اور ایک ہنگامہ برپا تھا پورے ملک میں کہ بدعنوان سیاستدانوں سے نجات مل گئی ہے اور جب ضیاء الحق کا ماشاء اللہ آیا تو ابھی جاوید ہاشمی صاحب کہہ رہے تھے کہ حلوے کی دیگیں بانٹی گئی اور چینی ختم ہو گئی اور سوجی ختم ہو گئی اور گھی ختم ہو گیا پورے ملک میں اور پھر جب پرویز مشرف آیا تو اس وقت اتنا ہنگامہ نہیں ہوا اتنا استقبال نہیں ہوا لیکن پھر بھی بہرحال لوگوں نے کوئی اس کا احتجاج نہیں کیا اور اس سے پہلے یحییٰ خان جب ایوب نے یہ کہا کہ میں اسمبلی میں ترمیمات کراؤں گا تو سیاستدانوں نے کہا نہیں ہمیں یہ منظور نہیں ہے انہوں نے یحییٰ خان کو ایک اقتدار جو تھا منتقل کرایا اور اس کی سپورٹ کی ایک آواز پورے ملک میں یحییٰ خان کے ماشاء اللہ کے خلاف نہیں اٹھی تو یہ جو ہم غلطیاں آپ نہیں کہتے ہیں نا شامی صاحب آج آپ کو قطع کلامی معاف آپ ہی سے سوال ہے کہ آپ نے کہا کہ میڈیا نے بھی کردار ادا کیا میں آپ سے ایک سیکھنے کے لیے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں فار لرننگ اونلی میں شاید صحافت کی پہلی منزل پہ ہوں پہلی سیڑھی پہ ہوں آپ اعلیٰ ترین منزل پہ پہنچ چکے ہیں مجھے بتائیے کہ جب آپ کہتے ہیں کہ میڈیا نے کردار ادا کیا ہمیں یاد ہے کیا کیا ہوا ہم پڑھتے بھی ہیں ہم دیکھتے بھی ہیں زندگی آپ کو یاد ہوگا آپ ہی چھاپتے تھے نوائے وقت نے بھی کردار ادا کیا سارے اخبارات نے تب کردار ادا کیا آج جب میڈیا آرٹیکل 6 کے نفاذ کی بات کرتا ہے تو ہمیں کیوں روکا جاتا ہے ٹوکا جاتا ہے غدار کہا جاتا ہے برا بھلا کہا جاتا ہے کیا آج ہم اپنا کردار صحیح طریقے سے ادا کر رہے ہیں دیکھیے میں آپ سے یہ عرض کروں میڈیا نے ایوب خان کو سپورٹ کیا میڈیا نے ضیاء الحق کو سپورٹ کیا میڈیا نے مشرف کو سپورٹ کیا بہت تھوڑے لوگ تھے جو ان کے خلاف جنہوں نے آواز اٹھائی ان کے آنے پر سارے ریکارڈ کا حصہ ہیں ان اخباروں کے اداریے پڑھ لیجئے ان کی خبریں پڑھ لیجئے ان کی سرخیاں دیکھ لیجئے
तो इसमें आज अगर बात हो रही है, देखिए परवेज मुशर्रफ को आप 7 दफा फांसी दे दे, लेकिन अगर आप अपने रवैये तब्दील नहीं करेंगे और जमहूरियत के साथ अपनी कमिटमेंट ठीक नहीं रखेंगे तो कोई नतीजा नहीं निकलेगा। आर्टिकल 6 का इस्तेमाल का मतलब यह है कि आप उन रवैयों को फांसी दें और सियासतदान ये ऐद कर लें। अब इस वक्त पूरी कौम जो है वो इस ऐद में आपको नजर आ रही है कि हम आइंदा किसी फौजी आमिर को कबूल नहीं करेंगे। नहीं तो बिल्कुल अब हमें यह ऐद करना चाहिए कि किसी हुकूमत को स्ट्रीट पावर के जरिए से खत्म नहीं करेंगे। हम तो ये अहद कर लें शामी साहब, मगर इसका फायदा क्या है जब इसके ऊपर कानून साजी जो है उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा। आपका आइन मौजूद है। पटेल साहब मैं आपकी जानिब आती हूँ, क्या आपने मैं आपको तो चला गया ना। बिल्कुल, मैं आर्टिकल 6 की बात कर रही हूँ। पटेल साहब मुझे इजाजत दीजिए, क्या आपने अपने अमल से ये आर्टिकल 6 जी मैं पटेल साहब आपकी जानिब आती हूँ। मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि आपने अपने अमल से ये खुद साबित नहीं किया कि आप जनरल ज़ियाउल हक को गासिब नहीं समझते, बल्कि अपनी सारी मुसीबतें जो हैं उसका बायस अदलिया कोई समझते हैं, हालांकि भुट्टो का कातिल भी। जनरल ज़ियाउल हक ने अदलिया के जरिए कत्ल करवाया भुट्टो को, दोनों वो तो फना हो गया। नहीं तो आपने ज़ियाउल हक के खिलाफ आर्टिकल 6 क्यों नहीं एक्टिवेट कराया? क्या वो अदलिया आजाद थी? उसे अर्गमाल किसने बनाया हुआ था? एक आमिर का रचाया हुआ पुतली तमाशा नहीं था वो पटेल साहब? मुझे नहीं पता मेहर आपने आर्टिकल 6 को क्या समझा हुआ है। आप ये समझती हैं कि जी ये आर्टिकल 6 की ऐसी एक्सरसाइजेस है 144 का नफाज कर दिया जाए, ये आर्टिकल 6 हो गया। हमने तो आपको सबसे पहले हमने ही कह दिया कि जी अगर ये पार्लियामेंट रजामंद है तो आर्टिकल 6 की हम सबसे पहले हिमायत करते हैं। मूव कीजिए, लाइए, हमें दीजिए, लेकिन सब मुत्तफिक तो हो जाए। आप इस हाउस की हालत तो देखें, मतलब डेमोक्रेसी पे तो सब साथ है। काम हुकूमत का है किसी और का है? आर्टिकल 6 वो आर्टिकल है कि आइन मुअत्तल हो भी जाए तो आर्टिकल 6 जिंदा रहता है जनाब। देखिए हम कहते हैं कि हम आर्टिकल 6 के हक में हैं, लेकिन क्या इस वक्त हाउस में सेंसस है, इसका कंसेंसस है? नहीं है। हम ऐसा कोई काम अभी तक नहीं किया हमने जिसका हाउस में कंसेंसस तो करें। सेंसस की क्या जरूरत है पटेल साहब? नहीं, अगर कंसेंसस ना हुआ, हमने इनिशिएट किया, बाउंस बैक हुआ, तो फिर आप क्या मुशर्रफ को हीरो करार देंगी? और जिस तरह शामी साहब ने कहा माजी में भी आप लोग करते रहे उसको। आप लोग तारीख की दुरुस्तगी के चैंपियंस बनते हैं ना। अदलिया के पास गए हुए हैं तो बनाइए आर्टिकल। हम तो कभी नहीं कह सकेंगे कि आपने कभी आर्टिकल 6 इन्वोक करने की जरूरत नहीं। आपके मेयर बोलने से ना, देखें हमने अयूब खान के खिलाफ जदोजहद की, आप कहें हाँ की या नहीं की? भुट्टो साहब ने की। हमने ज़ियाउल हक के खिलाफ जदोजहद की, आप कहें हाँ या ना की? हमने मुशर्रफ के खिलाफ जदोजहद की, आप कहें हाँ या नहीं? हमने की, हमने की। तो लिहाजा हम हकीकत में चैंपियन हैं। आपके हमें सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं, लेकिन जहां तक आर्टिकल 6 की बात है उसके लिए हमें हाउस में कंसेंसस चाहिए। क्या हाउस के कंसेंसस के बगैर ये इनिशिएट भी नहीं हो सकता? कोई जुर्रत नहीं रखता पहला कदम उठाने की? नहीं, इसके लिए हाउस की ना मेजॉरिटी की ज़रूरत है, कंसेंसस तो छोड़ें, मेजॉरिटी की ज़रूरत भी नहीं है। लॉ ऑफ द लैंड जो है वो अपना रास्ता खुद बनाता है। अलबत्ता जिम्मेदार जो हैं वो उन्होंने एक लॉ में रखा कि इस आर्टिकल को। हाशमी साहब अगर मुझे इजाजत दीजिए, कथा कलामी माँ, ब्रेकिंग न्यूज आ गई है एक। हम लोग अपने न्यूज बुलेटिन की जानिब जाएंगे, वापस आके जाने की कोशिश करेंगे हाउस में आखिर ये कौन है जो जुर्रत नहीं रखता। आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक, ओवर टू द न्यूज डेस्क। वापस आने का शुक्रिया। आपको एक ब्रेकिंग न्यूज के लिए आपसे इजाजत दी थी, एक ब्रेक पे गए थे। ब्रेकिंग न्यूज तो आगे के कराची में जो है अभी वो डबल सवारी पे पाबंदी डाल दी गई है, नाफिज कर दी गई है। मगर उससे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज शायद आज ये है कि हुकूमत के सीनियर रहनुमा अब्दुल कादिर पटेल साहब आज ये एतराफ कर रहे हैं कि हमारी मौजूदा पार्लियामेंट के अंदर शायद ऐसे लोग भी मौजूद हैं, शायद नहीं बल्कि ऐसे मौजूद हैं कि जो आमरीत की सपोर्ट करते हैं। पटेल साहब कहते हैं कि हमें 2/3 मेजोरिटी नहीं मिलेगी इस इशू पे, हम कैसे इनिशिएट कर दें। हाशमी साहब मैं आपकी जानिब आती हूँ। आपकी लगभग 196 सीटें। एक मिनट अच्छा पटेल साहब मेरा एक स्टेटमेंट आप दुरुस्त कर दें, फिर आप हाशमी साहब की तरफ जाएं, क्योंकि हाशमी साहब जब बोलेंगे तो मैं दरमियान में बात नहीं कर करिए अपनी स्टेटमेंट दुरुस्त प्लीज। हम भी चाहते हैं। मैंने दुरुस्त की थी, आपने उसको शायद थोड़ा सा तोड़ मरोड़ के पेश किया। मैंने कहा जी देखें हाउस में इस वक्त आर्टिकल 6 पर पूरी तरह से यकराय मौजूद नहीं है। अच्छा। और दूसरी बात, एक सेकंड, अब मुझे इजाजत देना, स्टेप बाय स्टेप सवाल जवाब करते हैं सर। मैं आपको एक जुमला मेरा, अगर ज़ियाउल हक पर आर्टिकल 6 की तशरीह ये है कि मदद और मुशावरत करने वाले सारे मुजरिम
ضیاء الحق پر آرٹیکل 6 لگتی ہے تو اس وقت کے وزراء اور وزراء اعلیٰ سارے مجرم، اور اگر مشرف پر آرٹیکل 6 لگتی ہے تو جنہوں نے اس کو قانون میں ترمیم کرنے دی، جنہوں نے اس کی مدتیں جو ہے وہ حکومت بڑھائی، وہ بھی سارے مجرم. تو آپ سمجھتی ہیں کہ کٹہرے میں اس وقت بھی سارے اینٹی پیپلز پارٹی ہوں گے؟ تو کیا آپ اتنا بڑا جس کا آپ تانا دیتے ہیں کہ ہماری اداروں کے ساتھ رشاکشی ہے؟ پٹیل صاحب ہاں میں سمجھتی ہوں، کیونکہ اگر آپ تاریخ کی درستگی کے لیے عدلیہ کو قصوروار ٹھہرا سکتے ہیں، عدلیہ کے پاس جا سکتے ہیں، ریکارڈ درست کریں، آرٹیکل 6 ضیاء الحق پہ بھی لگوا دیجئے. اب مجھے موقع دیجئے، میرا سوال بس اتنا ہے، ان کی لگ بھگ 196 سیٹیں ہیں، آپ کی 125 ہیں، مل کے 222 ہو گئی. آپ کو 96 ہیں، سوری آپ کی 125 ہیں، 96 125 ملا کے 222 ہو گئی. آپ کو 2/3 میجورٹی کے لیے 200 آئی تھنک 28 چاہیے، یعنی کہ 6 رہ گئی. مسلم لیگ نون راضی، آپ کہتے ہیں آپ راضی، اب 6 لوگ جمع نہیں کر سکتے پورے پارلیمنٹ کے اندر؟ جی 2/3 میجورٹی تو چاہیے ہی نہیں مہر، وہ تو کوئی آئین میں ترمیم تو ہے نہیں جس کے لیے آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے، تو سمپل میجورٹی. آپ کہہ رہے ہیں نا کہ میں مانتی ہوں ترمیم نہیں ہے، مگر میں کہہ رہی ہوں ریڈینس، ولنگنس، جرت، ہمت. ہاشمی صاحب میں آپ کی جانب آتی ہوں، مجھے یہ سمجھا دیجئے کہ جرت اللہ کا شکر ہے موجود ہے، پنڈورا باکس نہیں کھولنا چاہتے. جی ہاشمی صاحب فرمائیے کیا کہتے ہیں آپ؟ جی گزارش یہ ہے کہ جو پنڈورا باکس ہم نہیں کھولیں گے، ایک اور عامر شاید آ جائے، ضرور آ جائے. جو آپ لوگ اگر اس طرح نہ کریں، ہمیں تقسیم نہ کریں تو کوئی عامر نہیں آتا. یہ اگر تھوڑا سا مجھے بھی اگر عرض کرنے دیں گے، کریے. جو اس کا انٹینشن آف دا لا میکر واز ویری کلیئر. اس کے اندر نہ کنسنسس چاہیے، نہ اس کے لیے بہت بڑی میجارٹی چاہیے. اس میں یہ کہا گیا کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہوگی اس کو اس کو لاگو کرنے کے لیے 73 کے آئین میں یہ پروویژن فرسٹ ٹائم انٹروڈیوس کی گئی، تاکہ وہ ہر آدمی اٹھ کر صوبائی حکومت، فلانی حکومت، وہ اٹھ کے کانسٹیٹیوشن کی ایبروگیشن کے دوسروں پر الزام نہ لگاتے پھرے. یہ الزام کا حق دیا گیا کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہوگی وہ اس کی انفوک کرنے کے لیے وہ جائے گی سپریم کورٹ کے سامنے. اب سپریم کورٹ جو ہماری فیڈرل کورٹ بھی ہے، انہوں نے اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر 500 بندے ملوث تھے تو ٹھیک ہے، پھر 500 بھی فیس کریں، کیوں نہ کریں. یہ کچھ چھوٹی سی بات ہے کہ اس ملک میں بار بار آئین کو توڑ کر 60 سال میں سے 40 سال براہ راست فوج کی حکومت آئی ہے، اور مزید بھی. جی آپ نے کہا کہ کیوں نہ کریں، ہم آپ کی اس بات کو 100% سپورٹ کرتے ہیں کہ کرنا ہے تو کریں، کیوں نہ کریں. جو ملوث تھا ایک دفعہ مثال بنائی جائے کہ کل کو کوئی جرت نہ کرے شب خون مارنے کی. مجھے بتا دیجئے کہ اگر ضیاء الحق کے خلاف آرٹیکل 6 انووک ہوتا ہے تو مسلم لیگ نون کھڑی ہوگی، سپورٹ کرے گی اسے؟ لازمی کریں گے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ سپریم کورٹ نے ہی فیصلہ کرنا ہے. اس کے اندر پارٹیوں کا ایشو صرف یہ ہے کہ ہم تو مطالبہ کر رہے ہیں کہ آرٹیکل 6 لگائیں. وہ آرٹیکل 6 جس پہ آتا ہے آنے دیں، وہ سپریم کورٹ کا دائرہ کار ہوگا. وہ وسعت جتنی دینا چاہتے ہیں وہ دے دیں، اور خود گورنمنٹ جو اگر نام زد کرتی ہے پرویز مشرف کے علاوہ تو وہ بھی کر ڈالیں. تو حکومت کیوں، شامی صاحب حکومت کیوں ہچکچا رہی ہے، کیوں ڈرتی ہے، کیوں بات کرتی ہے؟ میں بتا رہا ہوں مہر، میں بتاؤں. نہیں شامی صاحب کو بتانے دیں نا، سب کچھ تو آپ نے نہیں بتانا پٹیل صاحب. جی شامی صاحب. دیکھیے یہ حکومت بھی آپ کے سامنے بیٹھی ہے، اپوزیشن بھی اپنے سامنے بیٹھی ہے. میں تو اس بات پر حیران ہو رہا ہوں کہ آپ قبرستان میں پرانے مردوں کی قبریں پھرول رہی ہیں اور ہڈیاں نکالنا چاہتی ہیں، اور آپ کو وہ منظر نظر نہیں آ رہا جو آپ کے سامنے کا ہے. اور کتنی آندیاں اٹھنے کو تیار بیٹھی ہیں. آج بھی آپ دیکھیں کراچی سے یہ اعلان ہو رہا ہے کہ اگر ہم نے ہڑتال شروع کر دی تو اس وقت تک ہڑتال ختم نہیں کریں گے جب تک حکومت ختم نہیں ہو جائے. ایم کیو ایم نے، الطاف حسین صاحب نے ابھی یہ کہا، بالکل صحیح ہو رہی ہیں کہ ہمیں گرینڈ الائنس بنانا ہے حکومت کو ختم کرنے کے لیے. تو آپ آج کی بات کریں کہ آئندہ کا پاکستان کو جمہوریت کیسے سنبھالنی ہے اس میں. بالکل شامی صاحب. اور سوال آپ سے یہی ہے، آپ تو اس وقت یہ پرانے مردے تو اپنی جگہ دیکھ لیں گے. سوال یہی ہے شامی صاحب کے اقتدار کو تو پھانسی لگ چکی ہے. بالکل سوال آپ سے یہی ہے، مشرف کو لگی نہ لگی، لیکن سوال یہ ہے اب آپ کی جمہوریت جو ہے اس کے لیے جو پھندے تیار ہو رہے ہیں اس کا کیا کریں گے آپ. اور ابھی جاوید ہاشمی صاحب فرما رہے تھے تو بڑی آسانی بات ہے
ज़ियाउल हक के जो साथी थे, अगर उनको फांसियां लेनी है वो अपने अपनी फांसी बनाए और ले ले, और मुशर्रफ के आर्मी भी अपनी अपनी फांसियां बनाए और ले ले, और फिर जो अयूब खान के आर्मी थे वो भी अपनी अपनी फांसियां बना के लटक जाए। खास कम जहां पाक अल्लाह खैर। बिल्कुल। और शामी साहब यही बात है कि मुर्दे गाड़ने का मकसद यही है कि मुर्दे अगर नहीं गाड़े जाएंगे तो किस तरह सबक सीखेंगे, किस तरह। मुर्दों को फरोल नहीं है। अच्छा, मुर्दों की हड्डियों में दिलचस्पी है आपको? नहीं, मुझे दिलचस्पी नजर नहीं आ रही। शामी साहब, मुझे आपकी दिलचस्पी इसमें इसीलिए है क्योंकि आने वाला वक्त अब फिर वहीं हम आके खड़े हैं जब सियासतदानों से अवाम मायूस हो रही है, जमहूरियत से मायूस हो रही है। यही मौका होता है कि जब जो है आमराना शब खून मारा जाता है। तो मैं ये कह रही हूँ कि वो रास्ता हमेशा के लिए ब्लॉक क्यों नहीं होता? वैसे एक बात मैं करना चाहूंगा, धमा चौकड़ी मचाने की तैयारियां कर रहे हो, जब आप सड़कों पर आकर हुकूमत को बदलना चाहते हो तो फिर आप क्या कहेंगे कि आप शब खून मारने वाले क्यों नहीं आएंगे? जी हाशमी साहब, जवाब दीजिए। सड़कों पर निकलकर मैं आज करता हूँ, ज़ियाउल हक को लोगों ने आवाजें दी थी और कहा थे आप आओ। जनाब, आज भी मुशर्रफ को लोग याद कर रहे हैं। मुशर्रफ को 3 अरब भेजे। मुशर्रफ अब आप नई फिक्र करें दुनिया की, अपनी जमहूरियत को संभालें, इसकी हिफाजत करें। बिल्कुल जी हाशमी साहब, फरमाइएगा, इस जमहूरियत को संभालें, इसकी हिफाजत कैसे कर सकते हैं? मैं थोड़ी सी जसारत करता हूँ। मैं समझता हूँ कि बिला वजह नहीं जो जमहूरियतें फैली फूली हैं दुनिया के अंदर, उन्होंने कब्रें खोद के हड्डियों को भी फांसियां लगाई हैं। ये कोई नई बात नहीं है मैं कि ये यहाँ पे हो या ना हो। क्रॉमवेल की मिसाल हमारे सामने ना निकालें कब्रों से, ना निकालें, लेकिन आप उसका एक जो उस प्रोसेस से निकल के आप एक उन लोगों के खिलाफ वो चार्ज शीट तो बने। तोड़ने वालों को हीरो तो ना समझते रहे हमारे बच्चे या हम, उनको हीरो तो ना समझते रहे, उन पे ना निकाले उनकी हड्डियां। लेकिन ये बात सही है जी, वो अपनी अपनी कफन ले ले, खुदकुशी कर ले, कोई फर्क नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं कहता हूँ बहुत सारे लोगों के हेड रोल होंगे, बहुत सारे सर जो हैं उनको फांसियों की तरफ जाना पड़ेगा, फांसियों की तरफ जाना पड़ेगा। कोई मैं कहता हूँ वो फांसी मेरी तरफ ले आए, मैं अपने आप को पेश करने को तैयार हूँ, मैं फेस करूंगा। ये तो कोई तरीका नहीं है, ये कोई तरीका नहीं है कि हम किसी की सजा का फैसला भी न करें। आप जेल में रहे, हम आपकी कदर करते हैं, हम आपकी इज्जत करते हैं। आप देखें जी, मैं अर्ज करूं, मैं कहता हूं जो एक दफा आपको मामलात कानून और लॉ के मुताबिक तय करना होंगे, इसके बगैर कोई रास्ता नहीं है। ज़ियाउल हक के साथ मैं एक अर्ज करूं ना, देखिए जिस पे मेयर ने आपने मुझे रोक दिया वो की बात वो थी। देखिए हाशमी साहब जेल में रहे, उन्होंने जमहूरियत की वो खिदमत की, मुस्लिम लीग नून में से वाहिद शख्स हैं, बाकी ने तो अभी जो अलायंस बना रहे हैं उस वक्त टिकटें बनवाई हैं जहाजों की, लेकिन हाशमी साहब जेल में रहे, इन्होंने कफारा अदा किया और बहुत ज्यादा किया। लेकिन अगर आर्टिकल 6 मुशर्रफ पे लागू होता है तो मेहर, फिर मैं बार बार आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि हमें अदलिया से रुजू करना होगा, और उस आर्टिकल 6 में अदलिया खुद हमारे सामने खड़ी होगी। आइन में तरामीम इस अदलिया के जरिए हुई, तो आप हमें बताएं कि दोबारा घुमा फिरा के आर्टिकल 6 की सजा आप किसको देंगी? आप किस बात से डर रहे हैं? आप किस बात से डर रहे हैं? आप बात कर रही हैं, आप किस मतलब आप चाहती हैं, मतलब आप ये चाहती हैं कि जो इल्जाम आप देती हैं कि हमारी अदलिया से हमारा तसादुम रहता है, रस्साकशी होती है, वो आर्टिकल 6 का इतलाक करके और ज्यादा बढ़ जाए, इदारों में तसादुम इंतहा को पहुंच जाए, आप ये चाहती हैं? देखिए पटेल साहब, मेरे कहने का मकसद है, अगर आपने लोड शेडिंग खत्म कर दी होती, आपकी प्राइसेस कंट्रोल में होती, लोग बेरोजगार नहीं होते। नहीं, आर्टिकल 6 से 8 लोड शेडिंग। पटेल साहब प्लीज अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से। आर्टिकल 6 कहां, लोड शेडिंग कहां? अगर आप मुझे मौका ही नहीं देंगे तो मैं आपको कैसे समझाऊंगी कहां? बहुत इंटरलिंक्ड है जनाब। मायूस हो जाते हैं लोग, हुकूमतों से मायूस हो जाते हैं जब आप डिलीवर ना करें, जब वो गर्मी में बिलकते हैं, जब उनके पेट में भूख है, उनको खाने को कुछ नहीं मिल रहा, रोटी कपड़ा मकान जो है वो नारी तक मैंने आपका एक प्रोग्राम देखा था, बता दीजिए। तो इन चीज अगर आप ये सारी चीजें क्योर कर लेते तो आमरियत का या शब खून का डर हमें ना लगता। मगर जिस तरह शामी साहब ने कहा, प्रोग्राम देखा था जनाब, क्या देखा था? प्रोग्राम देखा था, क्या देखा था? उसमें यह था कि जब आइन में तरामीम की कौमी असेंबली ने, तो आपने कहा था कि इससे आम आदमी को क्या फायदा,
آپ کا وہ اسٹیٹمنٹ صحیح تھا؟ مجھے لگتا ہے کہ کہ آج آپ کا اسٹیٹمنٹ ٹھیک ہے؟ نہیں پٹیل صاحب، اگر آپ گن چن کے بس 1 یا 2 منٹ سنتے ہیں یا کوئی بات سننا چاہتے ہیں، آپ اوور آل ریزننگ اور منطق اور لاجک تو سمجھے میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں. میں کہنا یہ چاہ رہی ہوں کہ اگر آپ نے لوگوں کو سارے ان کے مسائل حل کر دیے ہوں یا کر دیے ہوتے تو شاید ہمیں ڈر نہ لگتا کہ ایک دفعہ پھر شب خون لگ سکتا ہے. ہمیں پھر شاید یوم سیاہ مناتے ہوئے بھی فخر ہوتا کہ ہم نے دروازے بند کر دیے، آج ڈیلیور کر رہا ہے ہمارا سسٹم. مگر وہ تھریٹ آج بھی الائیو ہے، عامر کا ساتھ مت دیجئے گا، کوئی شب خون نہیں آ رہا. ہم اس بات پر جناب ہم ساتھ نہیں دیں ہم نے گے، تاریخ سے سبق سیکھ لیا. ہم ساتھ نہیں دیں گے، مگر ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں. جی ہاشمی صاحب، اس میں جو بات ایک کی جا رہی ہے اس کا تو وزن ہے کہ اگر ہم جمہوریت کو آج بھی جو جمہوریت ہے وہ اگر سپریم کورٹ کے خلاف کلیش ہو رہا ہو یا جو لوگ جس طریقے سے بھی اداروں کا کلیش جاری ہو رہا ہو اس سے فائدہ ہمیشہ کچھ لوگوں نے اٹھایا ہے. بالکل یہ زیادہ ضروری ہے کہ ان معاملات کو ٹھیک کیا جائے اور اس کی ذمہ داری ہم سب پہ ہے. ورنہ یہ میں پٹیل صاحب سے معذرت چاہوں گا، یہ ہم کہتے ہیں کہ کوئی نہیں آئے گا یا کوئی آگے نہیں بڑھے گا یا کوئی آگے نہیں بڑھے گا. خدا کے لیے اس ملک میں بڑے بڑے جو پڑے ہوئے ایڈونچرسٹ، اس کے لیے ہمیں اگر اس گھر کو بچانا ہے تو اس کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ اداروں کو مضبوط کرنا ہوگا، جمہوریت کو فروغ دینا ہوگا اور جو جمہوریت کچھ ادارے تھے ان کو تھوڑا ان کو بھی ظاہر کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، یہ احتیاط اگر کوئی برت رہا ہے کہ سب کو کیسے کریں گے وہ الگ بات ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ جو ظلم ہوتا رہا ہے اس کو ظلم بھی نہ کہا جائے. اس سے پاکستان جو ہے وہ بڑی مشکلات کا سامنا کرے گا اور یہ ضروری. جی شامی صاحب، میں آپ کی جانب آؤں گی. آپ نے دونوں موقف سن لیے ہیں. پیپلز پارٹی ابھی بھی اس موقف پہ ہے کہ بھئی ہم کیوں انیشیٹو لیں. ان کو یہ بھی نہیں ریلائز ہو رہا کہ شاید صورتحال بھی ایسی بنتی چلی جا رہی ہے جدھر لوگوں کو اس جمہوریت سے نفرت ہوتی چلی جا رہی ہے اور ہم یہ نہیں چاہتے. مجھے یہ سمجھا دیجئے کہ اس کا حل حالانکہ میری گفتگو نے ثابت کیا ہے کہ میں نے یہ نہیں کہا کہ ہم کیوں انیشیٹو لیں. میں نے کہا کہ ابھی تک پوری طرح اگر ضیاء الحق پہ ہم آرٹیکل 6 لگاتے ہیں، میں ریپیٹ کرتا ہوں، تو بہت سارے ایسے لوگ، اور اگر مشرف پہ لگاتے ہیں تو بہت سارے ایسے ادارے بھی اس جز میں آ جائیں گے جس کے آپ ابھی متحمل نہیں ہو سکتے. میں بار بار یہ آپ سے کہہ رہا ہوں، یا آپ کہہ دیں کہ ہم ہو سکتے ہیں. متحمل تبھی ہو سکتے ہیں نا جب آپ لوگوں کو سرف کریں. شامی صاحب مجھے آخری ورڈز دے دیں. بات تو بڑی واضح ہے، اس حمام میں سب ننگے ہیں، اس لیے اب آپ مستقبل کی فکر کریں جی اور جمہوریت کو مستحکم کریں اور لوگوں کے ساتھ اس کو کنیکٹ کریں. بہت بہت شکریہ سارے تمام گیسٹ کا. جی شامی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، بہت بہت شکریہ ہاشمی صاحب، پٹیل صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ڈر یہی ہے کہ جو ماضی میں ہوتا رہا ہے وہ مستقبل میں ایک بار پھر نہ ہو جائے. ناظرین، ہم پاکستان میں چلنے والی آمریتیوں اور سیاستدانوں کے طرز عمل، ان کے رویوں پر بات کر رہے تھے آج، اور یہ بات سمجھ سے ہمارے باہر ہے کہ کراچی میں ہمیشہ قتل و غارت جمہوری ادوار میں ہی انتہا پر کیوں پہنچ جاتی ہے، اور پھر کراچی سے شروع ہونے والا جو عدم استحکام، انسٹیبلٹی ہے، کسی بھی موجود حکومت کے خلاف ایک چارج شیٹ کی ہیڈ لائن بنتا ہے جس طرح آج بھی بنا، اور یوں حکومتوں کو جاتے دیر نہیں لگتی. انفارچونیٹلی آج کی سب سے بڑی خبر یہ ہے ناظرین کہ ایک دن میں کراچی میں 9 افراد مارے جا چکے ہیں، اور آج ہی جو ہے وہ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی ایک رپورٹ بھی جاری ہوئی ہے. اسی کے اندر یہ بھی بتایا گیا ہے کہ پچھلے 6 ماہ کے دوران کراچی میں 490 افراد قتل کر دیے گئے ہیں، اور اس قتل و غارت کے بعد الطاف حسین صاحب نے سیدھا الزام حکومت اور ANP پر عائد کیا ہے کہ کراچی میں دہشت گردی کا بازار گرم ہوتا رہا مگر جو ہے وہ پولیس خاموش تماشائی بنی رہی. الطاف حسین صاحب نے ANP کی قیادت پر بھی ڈائریکٹ الزام لگایا ہے اور یہ کہا ہے کہ اسفندیار ولی اپنے لوگوں کو متنبہ کریں، وارن کریں، الرٹ کریں کہ قصبہ کالونی، اورنگی ٹاؤن اور جو ہے وہ کٹی پہاڑی کے اطراف میں گھروں پر مسلح حملے بند کروا دیے جائیں. الطاف حسین نے حکومت کو خبردار کیا ہے، وارن کیا ہے کہ اس قتل و غارت کے خلاف اگر انہوں نے ہڑتال اور احتجاج کا جو کال ہے وہ اگر دے دی MQM نے تو پھر یہ کال حکومت کے خاتمے تک جا کر ہی رکے گی. ناظرین، اسی کے اوپر بات ہوگی کل کے شو میں، ہمارے ساتھ رہیے گا. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتی ہوں. لکھنا نہ بھولیے گا crossfire.dunianews.tv. Till I see you all again. Have a wonderful night. Good night. اللہ حافظ.